बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आफ्ताब खान शिरपाव के पास आए थे, क्योंकि आपको मालूम है कि 20-21 को हमारे कॉन्फ्रेंस है यहाँ इस्लामाबाद में, और इस कॉन्फ्रेंस की हमने दावत दी है और हम बहुत मशकूर है कि उन्होंने दावत कबूल की। इस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी जो कॉन्सेप्ट है इसका कि इस वक्त अमलन मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो गई है और इलेक्शन का जो निज़ाम है वो मुकम्मल तौर पर कंप्रोमाइज़ हो गया है, और इस वक्त जो है जितने इलेक्शन के ऊपर पाकिस्तानी कौम का भी कोई इत्मीनान नहीं रहा, क्योंकि ये इलेक्शन जिस तरह हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि अभी आवाम के पास वोट का हक नहीं है, उससे वोट का हक छीना गया है। हम समझते हैं कि 1973 आइन जो कि हर शहरी को ये हक देता था कि वो अपनी लीडरशिप चुने, 1973 आइन एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी हमारे जो हमारे अकाबरीन थी कि उस मुल्क को उन्होंने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया था। आज 1973 का आइन अमलन तौर पर ख़त्म हो गया है और जुडिशरी कमज़ोर हो गई है। जुडिशरी के ऊपर एग्जेक्टिव के इख्तियारात और एग्जेक्टिव की अथॉरिटी जो है ना बहुत मजबूत हो गई है। इस वक्त ज़रूरत यह है कि तमाम पाकिस्तानी सोचे कि क्या हमने इस किस्म के मुल्क में आगे बढ़ना है या हमें सही मानों में जमहूरियत और डेमोक्रेसी और रूल ऑफ लॉ और एक आज़ाद अदलिया की ज़रूरत है। हम जो तहरीक चला रहे हैं, हमारा लीडर इस वक्त जेल में है, मुश्किल में है, वो बुनियादी तौर पर इस वक्त मुल्क को आइन और कानून को हुक्मरानी के लिए जेल में है। हम मुतालबा करते हैं कि जो भी इस मुल्क का 1973 आइन को वापस असली शिकल में जो है ना उसको बहाल किया जाए। 18 अमेंडमेंट भी एक बहुत तमाम उस वक्त पार्लियामेंट का एक मुश्तरक काविश थी, एक कंप्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट्स थी, और उस पर एक तमाम जितनी भी पार्लियामेंट में पार्टियाँ थी उस सबकी मुतफ़िका एक डॉक्यूमेंट्स थी, जिसकी वजह से काफ़ी जो है ना डिवोल्यूशन ऑफ पावर हो गया था और सूबों को इख्तियारात चले गए थे। लेकिन अभी जो सोचा जा रहा है, जो बात हो रही है, शायद उसके ऊपर जो है ना इनकी नज़र पड़ी हुई है, और ख़ासकर एनएफसी अवार्ड के मामले में भी चिमिंगोइया हो रही है, बल्कि वज़रा उसके ऊपर बात कर रहे हैं, और साथ साथ सुबह जो नए सूबों की बात हो रही है। तो ये इतने सेंसिटिव इश्यूज हैं कि जब तक इस पे तमाम कौम की तमाम स्टेक होल्डर का इत्तेफाक न हो, जब तक इस पे तमाम इकाइयाँ मुत्तफिक न हो, उस वक्त तक जो ना कोई फैसला इस मुल्क के मुफाद में नहीं है। और हम और आफ्ताब खान जिस सूबे से ताल्लुक़ रख रहे हैं, हमें एक बॉर्डर पे भी सीरियस चैलेंजेस है। हमारे जो कारोबार है वो बंद हो गया है वहाँ, उसकी वजह से हमारी इकॉनमी बहुत बुरी तरह मुतासर हुई है। तो हम पाकिस्तान में सही मानों में जमहूरियत के लिए, डेमोक्रेसी के लिए इस कॉन्फ्रेंस का इनकाद चाहते हैं। हम तमाम जितनी भी अपोजिशन पार्टियां हैं, सिविल सोसाइटी है, जो हमारे वकला बरादरी है या मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, सबको इंशाल्लाह दावत देंगे। आज हम दावत के आए थे, उन्होंने हमारी दावत कबूल की, हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। मैं अफ्ताब खान से रिक्वेस्ट करूँ जो बात करूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो सबसे पहले हज़रत कैसर साहब और मुस्तफ़ा साहब का और उनके साथ आए हुए वफ़द का बेहद मशहूर हूँ कि वो आज आए हैं और उन्होंने हमें दावत दी 20 और 21 को इनकी इनकी कॉन्फ्रेंस है। इंशाअल्लाह ताला हम अपने दोस्तों से भी मशवरा करेंगे और उम्मीद है कि इसमें हम अपना हिस्सा डालेंगे। मुल्क में जो मजमूई सूरत हाल है वो मेरा ख़्याल है कि जब तक मुल्क में सियासी इस्तेकाम नहीं होगा तो आपकी मईशत भी है जो है वो भी आगे नहीं बढ़ सकती। और साथ ही साथ जो दहशत गर्दी की एक फ़िज़ा ख़ासकर दो सूबों में
زور اس نے پکڑ لی ہے، تو وہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے ایک جرگہ بلایا تھا پشاور میں، ہم نے اس میں شرکت کی اور یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ اور آج کی تاریخ اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ 11 سال پہلے اس تاریخ پہ اے پی ایس پہ حملہ ہوا تھا۔ ایک دردناک ثانیہ ہے جو کہ جس کے زخم اب تک پر نہیں ہوئے، اور اس وقت سب پولیٹیکل پارٹیز نے یکجا ہو کے، اور اسی کے نتیجے میں نیشنل ایکشن پلان عمل میں آیا تھا۔ اس پہ اس وقت تو تھوڑا بہت عمل ہوا، لیکن اب دوبارہ صورتحال ناگفتہ بے ہے، اور اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ سب پولیٹیکل پارٹیز اس ملک کے جو اصل مسئلے ہیں اس کی طرف توجہ دیں، اور اس کے لیے یکجا ہو کے آئین قانون کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ 18ویں ترمیم میں خود اس کا حصہ تھا، اور یہ بڑے 9-10 مہینے لگے تھے ہمیں، اور یہ ایک مفصل ترمیم 18ویں ترمیم اس وقت وجود میں آیا، جو کہ متفقہ طور پر نیشنل اسمبلی سے پاس ہوا۔ اگر اس میں کوئی ترمیم لانا چاہتے ہیں تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس کی، چونکہ ہم نے اس میں اپنا کردار ادا کیا، کسی صورت میں ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا۔ اور وہ بڑی پارٹیاں جو کہ اس وقت اس ترمیم میں ہمارے ساتھ تھے، ان کے اوپر زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ 18ویں ترمیم کو تحفظ دے، اور خاص کر جیسے اسد کیسر صاحب نے کہا کہ NFC ایوارڈ ہو گیا، صوبوں کی یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ زیادہ صوبے بنائے جا رہے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو ہیں یہ جب تک اس پہ کنسنسس نہ ہو، یہ اس لحاظ سے قابل عمل نہیں ہوگا۔ پاکستان میں جو بھی کام ہو کنسنسس سے ہو، لوگوں کی رائے جو ہے وہ مقدم ہے، اور لوگوں کی رائے کو تسلیم کرنا یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، ساتھ ہی ساتھ الیکشن فیئر الیکشن ہوں گے، تو ملک آگے بڑھے گا اور ترقی کرے گا۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے کو ہم آگے بڑھا سکیں گے۔ تو میں دوبارہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جو ہم سے ہو سکے ہم ضرور اپنے تجاویز اور جو بھی ہو، اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے، کیونکہ ایک قوم کو ایک ایسے پیغام دینے کی ضرورت ہے جو کہ سب اس کی طرف دیکھے اور ان کو قابل قبول ہو کہ یہی ایک راستہ ہے کہ اس ملک کو ہم آگے بڑھا سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ بس باتیں ساری کابرین اور ہمارے بزرگ آفتاب خان شیرپاؤ صاحب کر چکے۔ میں صرف اس کے اندر اتنا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آج اس ملک میں جن ایشوز کو لے کر 28 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ پرپوز کی جا رہی ہے اور جس کی چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، وہ اتنے کنٹینشیس ایشوز ہیں
کہ 27ویں ترمیم اور 26ویں ترمیم کے ذریعے جو عدلیہ کو نقصان پہنچایا گیا وہ تو اپنی جگہ، لیکن 28ویں ترمیم کے جو خط و خال جن کے بارے میں وزراء گفتگو کر رہے ہیں، اگر وہ اسی طرح سامنے آتے ہیں تو یہ فیڈریشن کے ساتھ کھیلنے کے مترادف ہوگا۔ ایک ایسی اسمبلی کہ جس کو مینوفیکچرڈ اکثریت دلائی گئی آئین میں ترامیم کرنے کے لیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی سپریم کورٹ نے جہاں پر 8 فروری کے الیکشنز کنٹروورشل الیکشنز تھے، وہیں پر اسی سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کا فیصلہ حکومتی جماعتوں کے حق میں کر کے ایک مینوفیکچرڈ انہیں نمبرز پرووائڈ کیے جس کے ذریعے وہ آئین میں ترمیم کر سکے۔ تو جو پارلیمنٹ لیجیٹمیسی میں لیک کرتی ہو، جو غیر نمائندہ ہو، وہ اتنے کنٹینشیس ایشوز کے اوپر جب لیجسلیشن کرے گی تو ظاہری بات ہے اس پر آگ بھی بھڑکے گی اور لوگوں کے ٹیمپرز بھی ہائی ہوں گے۔ اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ قومی کانفرنس میں تمام سٹیک ہولڈرز، تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی، جس کے اندر وکلاء، میڈیا، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، پولیٹیکل پارٹیز، یہ سب شامل ہو کر جو چیلنجز ہیں ہمارے، اس کے اوپر ایک متفقہ لائحہ عمل بنائیں، ایک روڈ میپ دیں کہ جس کے نتیجے میں ہم پولیٹیکل ٹیمپریچرز کو بھی کم کر سکیں، آپس میں ڈائیلاگ کو بھی انیشیٹ کر سکیں، اور اس ملک کو جو کرائسس درپیش ہیں ان سے نکلنے کا ایک جامع حل بھی پیش کر سکیں۔ یہ ہماری کوشش ہے، اور ہم اسی لیے حاضر ہوئے آج آفتاب خان صاحب کے پاس، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ان کی جماعت کی جانب سے اس کانفرنس میں بھرپور شرکت ہوگی۔ اور ظاہری بات ہے جو پس منظر ہے آفتاب خان صاحب کا، صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، سیاست میں ایک طویل تجربہ ہے، افغانستان کے معاملات کو بہت گہری نگاہ سے دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ ان کی تجاویز بلا شبہ پاکستانی قوم کے لیے اور دیگر جماعتوں کے لیے تو اس کی جو رہنمائی میسر ہوگی وہ ضرور قابل قدر ہوگی، اور ہم اس کو لے کر آگے چلیں گے۔ بہت صاحب آپ نے بھی فرمایا ہے کہ جو صوبوں کے حوالے سے عوام کی رائے کو بھی مقدم سمجھنا چاہیے، تو ابھی صورتحال مشکل نظر آ رہی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پہ کوئی کسی قسم کا عوام سے رائے لینے کا کوئی اور میکینزم ہوگا، یا اسی پارلیمان سے یہ منظور ہوگا؟ صوبوں کے حوالے سے تجویز اگر 28ویں ترمیم میں آتی ہے تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس کے اوپر الگ سے کوئی اسمبلی دیکھو 27ویں ترمیم، 26ویں ترمیم، 28ویں ترمیم، یہ تو اس کی تو کوئی وہ حیثیت اس لحاظ سے ہم نہیں سمجھتے ہیں۔ یہ تو یہی کریں گے، اسی اسمبلی سے یہ کرائیں گے، تو کیا یہ اس علاقے کے لیے یا اس صوبے کے لیے جو صوبہ بنانا چاہتے ہیں کہ ان کو قابل قبول ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو اس کے لیے ٹھیک ہے، ایک طریقہ کار ہے اس میں، لیکن اس طریقہ کار کو بھی اگر یہ اپناتے ہیں اور کنسنسس نہیں بناتے، کیونکہ صوبہ بنانا ایک آسان کام نہیں ہے، اور اس میں رائے کی ضرورت ہے، سب کی رائے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے وہاں کی عوام اور اسمبلی سے اس کو متفقہ پاس کرانا، یہ سب چیزیں اس میں شامل ہیں۔ تو اس لحاظ سے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ ایک مسئلہ ہے ملک کا۔ اس کا متبادل آپ کے پاس ہے، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ نہیں ہو رہا تو جو لوکل باڈیز ہیں ان کو بڑے مؤثر طریقے سے اگر لوکل باڈیز کے الیکشنز ہوں اور ان کو اختیارات دیے جائیں تو بہتر ہوگا۔ ابھی سب سے بڑے صوبے پنجاب میں اب تک لوکل باڈیز کے الیکشن نہیں ہوئے، اور نہ وہ اب تک چاہتے ہیں۔ 3-4 دفعہ انہوں نے اپنے جو قوانین ہیں اس میں تبدیلی کی، جب بھی الیکشن آتے ہیں کوئی نہ کوئی ترمیم لے کے آتے ہیں۔ تو اس سے تو اگر آپ لوکل گورنمنٹ کو مضبوط نہیں کریں گے تو اگر آپ صوبے بنا بھی لیں تو کیا فائدہ اس کا، اس لحاظ سے۔ اچھا آفتاب احمد شیرپاؤ صاحب، وزیر اعلیٰ رہے آپ، اس وقت ذرا آپ کی انپٹ چاہیے مجھے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، وہ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ آتے ہیں، اور ایک پنجاب پولیس کا ایک اہلکار انہیں روک دیتا ہے کہ آپ آگے نہیں جا سکتے، تو بطور سابق وزیر اعلیٰ اس عمل کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ عمل درست ہے؟ جواب تو
आपसे आपके जरा असद कैसर साहब देंगे, लेकिन ये है कि जब कानूनी तौर पर अदालत ने इजाज़त दी हो तो उसके बाद तो दूसरी बात नहीं है। अगर अदालतों की कोई हैसियत है तो उनको तो चाहिए कि मुलाकात तो हो जाए। मुलाकात से क्या होगा, पहले भी मुलाकातें होती रही हैं, तो मुलाकात अगर हो जाए तो उसमें कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। कि लास्ट टाइम जब आपने कॉन्फ्रेंस की थी तो आपको बड़ी मुशक्कत का सामना करना पड़ा था, टूली होटल बंद हो गया था। अब आप समझते हैं कि इस दफा अगर कॉन्फ्रेंस करते हैं तो करने की इजाजत दी जाएगी? देखिए, मैं पीडीएम के जो एयाम थे उनकी जानिब आपकी तवज्जो दिलाता हूँ कि मैरियट तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। मैरियट होटल इस्लामाबाद में तमाम सियासी जमातें वहाँ पर इकट्ठी हुई और एंड रेड जोन के अंदर पीडीएम का क़याम अमल में लाया गया। हमारे बुजुर्ग आफ्ताब खान साहब भी उस मीटिंग में वहाँ पर शरीक थे। सियासत नाम है टॉलरेंस का। जब आप अपोजिशन में होते हैं तो हुकूमत से आप एक मुख्तलिफ नौइयत का रवैया रखते हैं, लेकिन जब आप खुद हुकूमत में आ जाते हैं तो अपोजिशन को बाल बराबर स्पेस देने के लिए भी तैयार नहीं। ये गैर जमहूरी रवैया है और हम इस हुकूमत की तवज्जो इस जानिब दिलाते रहेंगे कि उनका मैंडेट, उनका गैर नुमाइंदा होना ये पाकिस्तान में बच्चा बच्चा जानता है। हमारा बतौर अपोजिशन भी एक किरदार है और उस किरदार को मुल्क की मफाद में अदा करने के लिए हम आपस में इकट्ठे भी होंगे, आपस में एक दूसरे के साथ बैठकर सलाह मशवरा भी करेंगे। और हमने जो इस कॉन्फ्रेंस के लिए वेन्यू रखा है इस दफ़ा, वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस है और उम्मीद करते हैं कि हुकूमत वफाक और प्रोविंसेस के दरमियान जो एक डेलिकेट बैलेंस है उसको ख़राब करने के लिए कोई इक़दामात नहीं उठाएगी। हम यही तवक्को रखते हैं और इंशाअल्लाह ताला एक पॉजिटिव सेंस में अपनी कॉन्फ्रेंस को लेकर आगे बढ़ेंगे। लेकिन अगर हुकूमत ने कुछ किया तो एक गैर जमहूरी चेहरा उनका वो और गैर जमहूरी फेल के ज़रिए वो दोबारा कौम के सामने अपने आप को एम्बेरस ही करेंगे। हम इसके ऊपर क्या कह सकते हैं। असद कैसर साहब ये बताइएगा कि अब तक कितनी सियासी जमातों को आप दावत दे चुके हैं, आगे कितनी मजीद जमातों को दावत देने वाले हैं, और उसके साथ साथ इसी का बस 2 मरतबा आपकी इसी तरह से कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ है, क्या वो नाकाम रही, तब तीसरे की ज़रूरत पेश आ रही है, और क्या समझते हैं इससे क्या आप हासिल कर लेंगे आदाब जो इस वक्त अदम इस्तेकाम है मुल्क में? देखिए, सबसे पहले तो आज हमारी ये पहली मुलाकात है, इसके बाद 2 और मुलाकातें हैं और कुछ इंशाल्लाह कल होंगी। तो 1-2 दिन में, और हमारे एक टीम जो है ना GDA के पास आज कराची गई है, जिसमें हमारे सूबाई तंजीम और सूबाई की जो हमारे रहनुमा हैं वो गए हैं। तो हमारा पहला मुलाकात जो है ना आफ्ताब खान के साथ आया है। दूसरी है कि देखिए, हम जब भी जो भी हालात होते हैं हम कौम को इकट्ठा करते हैं, अकाबरीन कौम को इकट्ठा करते हैं, अपोजिशन को इकट्ठा करते हैं और इससे हम हालात के मुताबिक जो है ना वो अपना एलामिया देता है। देखिए, हम तो है पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल लोग हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम एक करारदाद पास कर सकते हैं, एलामिया दे सकते हैं, असेंबली में तकरीर कर सकते हैं। कोई मिलिटेंट तो नहीं है कि हम कोई वो करें, यही रास्ते होते जमहूरियत में, वो हम कर रहे हैं। अभी भी जो सूरत हाल है और जो 28वीं तरमीम के बारे में सोचा जा रहा है, ये हमारी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है बीइंग अपोजिशन पार्टी, क्या हम कौम को इकट्ठा करें और उसके ऊपर जो है ना अपना ओपिनियन दें। तो हम इसलिए जो है ना सबको इकट्ठा करें। थैंक यू। एक आखिरी सवाल है। आपका इस वक्त आपके अराउंड सारे पीटीआई के तरीके तफसीर पाकिस्तान के लोग मौजूद हैं, आप हुकूमत के साथ भी अच्छे ताल्लुकात आपके यकीनन है, क्या रोल प्ले कर सकते हैं सर मुज़ाकरात के हवाले से? आप मेरे हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक कोई सुना ताल्लुक की नहीं। भी बातें चल रही थी, आपका नाम भी चलना नहीं शुरू हो गया। नहीं, वो तो स्पेकुलेशंस थी। मेरे हुकूमत के साथ कोई राब्ता भी नहीं है। ये 2 साल तकरीबन होने वाले हैं इसको, हुकूमत को। मैं अब तक किसी हुकूमत से से नहीं। साथ कहीं और अच्छे ताल्लुकात नहीं है? जी कहीं हुकूमत के अलावा भी बिल्कुल नहीं। मुक़द्दर हलकों में शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू। मौलाना फजल रहमान को भी दावत दें। जी जी जी। शुक्रिया।